बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में बताया जाएगा कि वो कौन सी औरतें हैं कि जिनकी नमाजें कबूल नहीं होती। नंबर 1, नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान की थी कि जब एक औरत जवान हो जाए, जब तक सर पे दुपट्टा नहीं है, उसकी नमाज नहीं होती। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, जो अपने बालों को नहीं ढांपती उसकी नमाज कबूल नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बालिगा औरत की नमाज सर ढांपे बगैर कबूल नहीं होती। इस हदीस में नमाज के दौरान औरत के लिए अपने सर को ढांपने का हुक्म है। चुनांचे अगर औरत दौरान नमाज सर को नहीं ढांपती तो उसकी नमाज नहीं होती। नंबर 2, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमा दिया कि अगर कोई औरत मस्जिद में जाती है इतर और खुशबू लगाकर, जब तक वो गुस्ल नहीं कर लेती उसकी नमाज कबूल नहीं होती। हदीस पाक के अल्फाज हैं, ऐ औरतों की जमात, तुम में से कोई मस्जिद जाना चाहे तो खुशबू लगाकर ना जाए जब तक ये गुस्ल नहीं कर लेती। ये नमाज और ये इबादत काबिल कबूल नहीं है। फजर की नमाज औरतों के लिए अव्वल वक्त में पढ़ना अफजल है, जबकि दूसरी नमाजें मस्जिद में जमात हो जाने के बाद पढ़ना अफजल है। जुमा, जमात और ईदैन की नमाज औरतों के ज़िम्मे नहीं है। आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाबरकत ज़माना चूँकि शर व फसाद से खाली था, उधर औरतों को आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन के ज़रूरी अहकाम सीखने की ज़रूरत थी। इसलिए औरतों को मसाजिद में हाजिरी की इजाज़त थी और इसमें भी ये कुयूत थी कि बापर्दा जाएं, मैली कुचैली जाएं और जीनत न लगाएं। जबकि इसके बावजूद औरतों को तरगीब दी जाती थी कि वो अपने घरों में नमाज पढ़ें। चुनांचे हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपनी औरतों को मस्जिदों से ना रोको और उनके घर उनके लिए ज्यादा बेहतर हैं। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत का अपने कमरे में नमाज पढ़ना अपने घर की चार दीवारी में नमाज पढ़ने से बेहतर है और उसका पिछले कमरे में नमाज पढ़ना अगले कमरे में नमाज पढ़ने से बेहतर है। मुस्नद अहमद में हजरत उम्मे हमीद सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके साथ नमाज पढ़ना पसंद करती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मालूम है कि तुमको मेरे साथ नमाज पढ़ना महबूब है, मगर तुम्हारा अपने घर के कमरे में नमाज पढ़ना घर के सहन में नमाज पढ़ने से बेहतर है और घर के सहन में नमाज पढ़ना घर के इहाते में नमाज पढ़ने से बेहतर है और इहाते में नमाज पढ़ना अपने घर की मस्जिद में नमाज पढ़ने से बेहतर है और अपने मोहल्ले की मस्जिद में नमाज पढ़ना मेरे साथ मेरी मस्जिद में नमाज पढ़ने से बेहतर है। रावी कहते हैं कि उम्मे हमीद रजी अल्लाह ताला अन्हा ने ये इरशाद सुनकर अपने घर के लोगों को हुक्म दिया कि घर के सबसे दूर और तारीक तरीन कोने में उनके लिए नमाज की जगह बना दी जाए। चुनांचे उनकी हिदायत के मुताबिक जगह बना दी गई और वो उसी जगह नमाज पढ़ा करती थी, यहाँ तक कि खालिक हकीकी से जा मिली। ये तो आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे सआदत की बात थी, लेकिन बाद में जब औरतों ने इन कुयूद में कोताही शुरू कर दी जिनके साथ उनको मसाजिद में जाने की इजाजत दी गई थी, तो फुकाहाए उम्मत ने उनके मसाजिद में जाने को मकरूह करार दिया। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा का इरशाद है, औरतों ने जो नई रविश इख्तरा कर ली है, अगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको देख लेते तो औरतों को मस्जिद जाने से रोक देते, जिस तरह बनी इसराइल की औरतों को रोक दिया गया था। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का ये इरशाद उनके जमाने की औरतों के बारे में है। इसी से अंदाजा किया जा सकता है कि हमारे जमाने की औरतों का क्या हाल होगा। हासिल कलाम ये है कि शरीयत नहीं बदली और आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को शरीयत के बदलने का इख्तियार नहीं, लेकिन जिन कुयूद शराइत को मलहूज़े खातिर रखते हुए आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को मसाजिद में जाने की इजाज़त दी, जब औरतों ने उन हुदूद शराइत को मद्देनजर नहीं रखा तो इजाज़त भी बाकी नहीं रहेगी। इस बिना पर फुकाहाए उम्मत ने, जो दर हकीकत हुक्माए उम्मत हैं, औरतों की मसाजिद में हाजिरी को मकरूह करार दिया। गोया ये चीज अपनी असल के एतबार से जायज है, मगर किसी आर्जे की वजह से ममनू हो गई है।
اور اس کی مثال ایسی ہے کہ وبا کے زمانے میں کوئی طبیب حلال جانور کا گوشت کھانے سے منع کر دے۔ اب اس کے یہ معنی نہیں کہ اس نے شریعت کے حلال و حرام کو تبدیل کر دیا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک چیز جو جائز و حلال ہے وہ ایک خاص موسم اور ماحول کے لحاظ سے مضر صحت ہے، اسی لیے اس سے منع کیا جاتا ہے۔ نمبر 3، خاوند کی نافرمانی کرنے والی عورت کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ حدیث پاک کے الفاظ ہیں، 3 ایسے لوگ ہیں ان کی نماز قبول ہونا تو دور کی بات، کانوں سے اوپر بھی نہیں جاتی۔ پہلا، جو غلام مالک کی اجازت کے بغیر دوڑ گیا، اگر وہ جا کر تہجد بھی پڑھے گا لیکن اس کی کوئی بھی نماز یا عبادت قبول نہیں ہوگی۔ ایسی عورت جو اپنے خاوند کو ناراض کر کے رات گزارتی ہے، اس کی بھی نماز قبول نہیں کی جاتی۔ تیسرا، ایسا انسان جو لوگوں کو نماز تو پڑھاتا ہے لیکن لوگ اس کی امامت پر خوش نہیں ہیں، پسند نہیں کرتے۔ شرط یہ ہے کہ کوئی شرعی سبب ہو، ویسے مزاج کی بات نہ ہو۔ ایسا انسان کہ اگر کسی سبب کی وجہ سے لوگ اسے پسند نہیں کرتے تو ایسے انسان کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 لوگوں کی نہ نماز قبول ہوتی ہے اور نہ کوئی نیکی اوپر چڑھتی ہے۔ نمبر 1، بھاگے ہوئے غلام کی، جب تک وہ اپنے مولا کے پاس نہ آ جائے اور اس کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ نہ دے دے۔ نمبر 2، ایسی عورت جس سے اس کا شوہر ناراض ہو۔ نمبر 3، اور مست شرابی کی، جب تک شراب کا اثر ختم نہ ہو جائے۔ اس حدیث کے فائدے میں بیان کیا گیا ہے کہ مرد عورت پر نگران ہے اور عورت اس کے ماتحت ہے۔ خدا کے بعد عورت کے لیے شوہر ہی ہے۔ والدین کے حق پر شوہر کا حق غالب ہو گیا۔ اگر مذہب میں کسی کو سجدہ تعظیمی کی اجازت ہوتی تو عورت کو ہوتی کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے۔ حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ عورت کے لیے اس کا شوہر جنت یا جہنم ہے، کیونکہ اس کے حق کو ادا کر کے جنت پا سکتی ہے۔ جس کا اتنا بڑا حق ہو، بھلا اسے ناراض کیسے کیا جا سکتا ہے؟ پھر خدا نے جسے رفیق حیات بنایا ہے، زندگی بھر کا ساتھ اور معاون بنایا ہو، دنیا میں جس کے بغیر گزارا نہیں، اسے کیسے ناراض رکھا جا سکتا ہے؟ اس لیے اگر شوہر ناراض ہو جائے تو اسے راضی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اس کے بغیر دنیا اور آخرت میں نقصان ہے۔ نمبر 4، عورت کو نماز میں سر، پاؤں اور چہرے کے علاوہ باقی سارا بدن ڈھانپنا ضروری ہے۔ سینہ بند ضروری نہیں، لیکن ایسے باریک کپڑوں میں جن سے بدن جھلکے نماز نہیں ہوتی، یعنی جو کپڑے ایسے باریک ہوں کہ ان کے اندر سے بدن نظر آئے، ان سے نماز نہیں ہوتی۔ اس لیے نماز میں دوپٹے کے لیے موٹا کپڑا استعمال کرنا چاہیے۔ چہرہ، دونوں ہاتھ گھٹنوں تک اور دونوں پاؤں ٹخنوں تک، ان 3 اعضاء کے علاوہ عورت کے لیے نماز میں اپنا پورا بدن ڈھانپنا نماز کے صحیح ہونے کی شرط ہے۔ اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی۔ خواتین کا یہ کہنا کہ جب بندوں سے پردہ نہیں تو خدا سے کیا پردہ، یہ بالکل غلط منطق ہے۔ اللہ تعالیٰ سے تو کپڑے پہننے کے باوجود آدمی چھپ نہیں سکتا، تو کیا پورے کپڑے اتار کر نماز پڑھنے کی اجازت دی جائے گی؟ اور پھر بندوں سے پردہ نہ کرنا ایک مستقل گناہ ہے۔ جو عورت پہلے سے اس گناہ میں مبتلا ہو تو اس کے لیے یہ کیسے جائز ہو سکتا ہے کہ وہ نماز میں بھی ستر نہ ڈھانپے؟ الغرض عورتوں کا یہ دعویٰ شیطان نے ان کی نمازیں غارت کرنے کے لیے ایجاد کیا ہے۔ نمبر 5، نماز کے دوران اگر کسی عورت کا سر کھل جائے اور 3 بار سبحان اللہ کہنے جتنی دیر تک کھلا رہے تو نماز ٹوٹ جائے گی، اور اگر سر کھلتے ہی فوراً ڈھک لیا تو نماز ہو جائے گی۔ نمبر 6، نفل نماز بیٹھ کر پڑھنے کی اجازت دی گئی ہے، لیکن اس طرح بیٹھ کر پڑھنے سے آدھا ثواب ملتا ہے، جبکہ فرض نماز بیٹھ کر نہیں ہوتی، کیونکہ قیام نماز کا رکن ہے، مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی۔ اور اصول یہ ہے کہ نماز کا کوئی رکن فوت ہو جائے تو نماز نہیں ہوتی، لہذا جو عورتیں فرض نماز بغیر کسی مجبوری کے بیٹھ کر پڑھتی ہیں ان کی نماز نہیں ہوتی۔ اسی طرح جسم کا صحیح طریقے سے ڈھانکنا بھی ایک ضروری شرط ہے۔ پائنچوں تک ہاتھ کھلے ہوں تو کوئی مذائقہ نہیں، لیکن سینے پر اوڑھنی ہونی چاہیے۔ سجدے میں دوپٹہ نیچے آ جائے تب بھی نماز ہو جاتی ہے۔ نمبر 7، عورتوں کا جمع ہو کر نفل نماز باجماعت ادا کرنا بدترین بدعت ہے اور متعدد غلطیوں کا مجموعہ ہے، جس کی وجہ سے وہ سخت گناہ گار ہوتی ہیں۔ نمبر 8، نیل پالش اور آدھی آستین والی عورتوں کی
تو انفرادی نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔